बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, वकास मलिक ट्विन सिटीज़ मार्केटिंग के चैनल पे आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हूँ। आज का जी टॉपिक जो है ये बड़ी अहम डिस्कशन है, और आज के टॉपिक का जो मेन एजेंडा है वो हमने ये देखना है कि मुल्की मईशत हमारी इस वक्त किस जगह पे खड़ी है, और फर्दर 2-4 महीने हमारी मईशत के ऊपर क्या असरात पड़ेंगे मुल्की मईशत के ऊपर, और कहाँ पे रियल स्टेट कहाँ पे स्टैंड करेगी। उसके साथ साथ लोग जो इस वक्त मुल्क के हालात से तंग आए हुए हैं, या फिर जो इन्वेस्टर्स है जो परेशान हाल बैठा हुआ है, उसके लिए क्या ऑप्शंस हैं या वो क्या कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, और उससे पहले चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको मेरी लेटेस्ट अपडेट टाइम टू टाइम मिलती रहे। अच्छा जी, जो इस वक्त मुल्की हालात हैं जी, IMF ने आपको अभी तक कोई हामी नहीं भरी कि वो आपको कुछ पेमेंट देने के मूड में हैं या नहीं है। सेकेंडली, अभी जून के अंदर 3.7 अरब हम लोगों ने जो वापस करने हैं, उसका प्लान भी हमने उनको शो कराना है कि हमने कैसे वो अमाउंट आपको वापस करनी है। तो ये सारे फैक्टर, फिर जो डॉलर इस वक्त जिस जगह पे हमारे मुल्क के अंदर स्टैंड कर रहा है, फिर जो इस वक्त मुल्की मईशत के हालात चल रहे हैं, पैसा जितनी तेज़ी से डिवैल्यू हो रहा है, तो ऑलरेडी श्रीलंका वाली हालत हो चुकी है। हमारी जो मईशत है वो ऑलरेडी आप सब लोगों के सामने है कि इस वक्त हम किस जगह पे खड़े हैं, हमारे क्या हालात चल रहे हैं। इन हालात का सबसे बड़ा जो इस वक्त मुतासिर हो रहा है बंदा, वो एक अच्छा इन्वेस्टर मुतासिर हो रहा है, एक आम जनता मुतासिर हो रही है, एक बिजनेसमैन मुतासिर हो रहा है। हर बंदा जो जॉब होल्डर नहीं है, जो एक मखसूस तबका जो कि जॉब तक रिलेटेड है, उसके अलावा तमाम जो लोग हैं जो कि प्राइवेट सेक्टर्स में जॉब करते हैं, मैं गवर्नमेंट सेक्टर को हटा के बात कर रहा हूँ, जो प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हैं या जो बिजनेसमैन हैं, वो सारे इस वक्त परेशानी के हालात में हैं। इसकी मेन वजह हमारी ये जो मुल्की सूरत हाल है इस वक्त अनस्टेबल सी है, और ये फर्दर आगे जो इस वक्त क्या सराइयाँ हो रही हैं, हम कुछ नहीं कह सकते कि इलेक्शन होने हैं या नहीं होने, हम कोई उस चीज़ के ऊपर बहस नहीं कर सकते। बट जो सिचुएशन अभी चल रही है, लगता यही है कि आगे फर्दर 5 to 6 मंथ हमारे हालात को इसी तरह के ही रहेंगे कि मईशत हमारी को इतनी सॉलिड पोजीशन पे आके स्टैंड नहीं कर जाएगी कि हम लोग कहें कि पेट्रोल एकदम नीचे आ जाएगा और ड्यूटीज़ ख़त्म हो जाएंगी, डॉलर स्टेबल हो जाएगा। ये अभी कुछ टाइम पीरियड के लिए ये चीज़ें नज़र नहीं आ रही। अब रियल स्टेट पे इसका क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है? रियल स्टेट के ऊपर इसका ये इम्पैक्ट पड़ रहा है क्योंकि लोग ऑलरेडी जब ये कंडीशंस होती हैं तो जो थिंक टैंक्स होते हैं आपके बैठे हुए, वो डिसीजन लेते हैं। फिर जो इन्वेस्टर्स उनके साथ अटैच होते हैं, तो वो पैसा ऐसी कंडीशन में या तो करेंसी के अंदर पार्क कर देते हैं, या गोल्ड के अंदर पार्क कर देते हैं, या रियल स्टेट के अंदर पार्क करते हैं। तो इस वक्त ऑब्वियसली करेंसी एक अच्छा मार्जिन दे रही है लोगों को, तो लोगों ने अपना पैसा करेंसी के अंदर जो है वो वहाँ पे जाके पार्क किया हुआ है। इसी तरह कुछ लोगों को गोल्ड में अच्छा बेनिफिट हुआ, उन्होंने पैसा गोल्ड के अंदर पार्क कर दिया है। रियल स्टेट मार्केट बैडली क्रैश हुई है फॉर द टाइम पीरियड। अब ऐसे मौके पे ना जी, जो सबसे बेस्ट डिसीजन होता है ना, वो ये होता है जब सारे सेलर बने हुए हैं तो आप बायर बन जाएं। अगर आप रियल स्टेट के अंदर चाहते हैं कि भाई मेरा कैरियर भी चलता रहे, मेरे ऑफिसेज भी चलते रहें, आई विल अर्न सम मनी फॉर माई इन्वेस्टर्स, और अपनी ज़ात के लिए भी हम कुछ निकालें, तो उसका सबसे बेस्ट हाल ये है, आप जब सारे सेलर बन के बैठे हो आप बायर बन जाएं, और जब सारे बायर बने हुए हो आप सेलर बन जाएं। ये एक कॉमन सा रूल है। सेकेंडली, जो इस वक्त हालात चल रहे हैं जी, प्रॉपर्टीज़ जो सोसाइटीज़ के अंदर प्रॉपर्टीज़ थी, अच्छे अच्छे नाम जो सोसाइटीज़ करोड़ों के रुपए प्रॉफिट पे जा रही थी, उनके कमर्शियल प्लॉट्स, कमर्शियल प्रॉपर्टीज़, वो भी बैडली इफ़ेक्ट होके या तो लेवल पे आ चुकी हैं या माइनस में जा चुकी हैं। इसी तरह जो प्रॉपर्टी आपकी किसी ऐसी सोसाइटी के अंदर थी जो अभी नॉन डेवलपिंग थी या अंडर डेवलपिंग थी या मिड ऑफ डेवलपिंग, आप उसको कह लेंगे, कुछ घर बन चुके थे, कुछ रहते थे, अभी काम चल रहे थे, सोसाइटी अभी फुली डिलीवर नहीं हुई थी, तो वो सारी सोसाइटी इस वक्त मुतासिर हुई हैं, जितनी भी हैं, हम किसी एक का नाम नहीं ले रहे।
یہ اوور آل ہمارا سینیریو چل رہا ہے. اس سینیریو کے اندر سب سے زیادہ نقصان اس وقت کس کو ہو رہا ہے؟ جو ایک انویسٹر تھا جس نے اپنا پیسہ کسی ایسے پروجیکٹ میں پارک کیا کہ یار ود ان 2-3 منتھ میں اس سے اچھا ریٹرن لے لوں گا. حالات خراب ہوتے گئے, کرنسی کی ویلیو گرتی گئی, لوگوں نے پیسہ مارکیٹ ریئل اسٹیٹ سے اٹھا کے کرنسی کے اندر پارک کرنا شروع کر دیا, تو مزید ہم ڈپ میں چلے گئے. تو جو ابھی ڈپ چل رہی ہے سر, اس کو ابھی ٹائم لگے گا. اکارڈنگ ٹو مائی اوپینین 5 to 6 month مزید ابھی ہماری یہ ڈپ رہے گی. بٹ جیسے ہی کوئی حالات بہتر ہوتے ہیں ملک کے, ہمارا اللہ کرتا ہے IMF ہمیں کچھ فنڈنگ کر دیتا ہے, کوئی سعودی یا چائنا ہمارے ساتھ اچھا کام کرتے ہیں, کوئی پیسے آ جاتے ہیں, تو ہمارے ملک کی حالات بہتر ہونے کی وجہ سے اگر ڈالر پرائس کو مینٹین کر لیا جاتا ہے, پیٹرول کی پرائس کو تھوڑا کم کر دیا جاتا ہے, چیزوں کو تھوڑا سا ہماری حکومت بہتری کی طرف لے کے آتی ہے, تو 100% شورٹی ہے کہ ریئل اسٹیٹ کم بیک کرے گی, اور ضرور کرے گی. پھر جو ٹیکسز کچھ ہماری گورنمنٹ نے ایکسٹرا امپلیمنٹ کیے ہوئے ہیں, اس پہ ہماری ریکویسٹ ہے کہ ان کو تھوڑا کم کرے تاکہ لوگوں کا اعتماد ریئل اسٹیٹ کی طرف بحال ہو. اور آئی گیو یو مائی ورڈ کہ جو بندہ اس وقت کسی سالڈ پروجیکٹ, جو سالڈ ایک پروجیکٹ ہے اور وہ اپنی ایک پیک ویلیو سے نیچے آیا ہوا ہے, اس میں بائنگ کرتا ہے, تو وہ آفٹر 5 to 6 month جب حالات تھوڑے بہتر ہوتے ہیں تو وہ دوبارہ اپنی اس ویلیو پہ, ایک ببل پوائنٹ ہوتا ہے ہماری نظر میں, وہاں پہ اس نے آنا ہے. اگر آج ایک پراپرٹی 50 لاکھ سے ڈراپ ہو کے 20 لاکھ 30 لاکھ پہ آئی ہوئی ہے, تو کل جب حالات بہتر ہوں گے تو اس نے دوبارہ اپنی بیک ویلیو کرنی ہے جس ویلیو سے وہ نیچے آیا تھا. تو اس کا بیسٹ حل یہ ہے کہ کوئی سالڈ پروجیکٹ جو NOC جن کے پاس ہے, جن کا ڈیولپمنٹ کا کام بڑا خوبصورتی سے چل رہا ہے, جو اپنے پروجیکٹ کے اندر ملکی حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے بہترین طریقے کی ڈیولپمنٹ بھی جاری رکھے ہوئے ہیں, انہوں نے ڈیولپمنٹ نہیں روکی, تو ایسے پروجیکٹس کے اندر آپ کو انویسٹ کرنا چاہیے. وہ پروجیکٹ کے اندر آپ انویسٹ کر کے, کیونکہ بینک کے اندر آپ پیسہ رکھیں گے نا جی, میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں, آپ آج بینک میں 2 ملین رکھیں, وہ 6 مہینے بعد 2 ملین کا 1 ملین ہی رہے گا یا 1.5 ملین رہ جائے گا. تو اس سے بہتر ہے اس پیسے کو کسی اچھی جگہ پہ پارک کر دیں. زمین کوئی نہ آپ سے چرا سکتا ہے, نہ زمین کسی سیلاب گٹے پانی ہے جو رڑ سکتی ہے, نہ زمین کو کوئی آپ سے چھین سکتا ہے. وقتی طور پہ کیا ہوگا, پرائس یا اوپر جائے گی یا نیچے جائے گی, پر آپ کی ایک چیز آپ کے پاس پڑی ہوگی. تو بجائے اس کے کہ آپ پیسے کو بینک میں رکھ کے ڈی ویلیو کریں, بہتر ہے اس کو کسی اچھی جگہ پہ پارک کر دیں. اور اس وقت کیونکہ جو آپ کی کرنسی ہے وہ پیک ویلیو پہ جا چکی ہے, پروفٹ مارجن کم ہے, گولڈ پیک ویلیو پہ پروفٹ مارجن کم ہے, تو اگر آپ اچھا پروفٹ مارجن کرنا چاہتے ہیں تو آپ ریئل اسٹیٹ کے اندر اپنی منی کو پارک کریں. دس از دا بیسٹ ٹائم ٹو پارک یور منی ان ریئل اسٹیٹ, بٹ سالڈ پروجیکٹ کے اندر. تو وہ سالڈ پروجیکٹس کیا ہیں, اس کو جاننے کے لیے آپ نے فردر میری ویڈیوز دیکھنی ہے, اور اس میں آپ کو بتا دوں گا کہ کون کون سے پروجیکٹس میری نظر میں اچھے ہیں, بہترین ہیں, جن کی میں گارنٹی دے سکتا ہوں کہ ان کے اندر انویسٹ کریں تو انشاءاللہ آپ کا پیسہ ڈوبے گا نہیں. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو پسند آئے گی. ملوں گا نیکسٹ ویڈیو میں, دعا میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ.